अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी खैरियत से होंगे और मैं भी अल्लाह के फजल से ठीक हूँ। तो चलें जी, आज की नई सुबह का आगाज़ नए व्लॉग के साथ। तो सबसे पहले चैनल पर आने वाले तमाम व्यूवर्स से मेरी गुजारिश है कि चैनल सब्सक्राइब करने के बाद साथ ही घंटी के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली नई वीडियोज़ जो हैं वो बर वक्त आप तक पहुँच सकें। तो चलें जी, व्लॉग का बाकायदा आगाज़ करते हुए मैंने सोचा कि मैं आपसे शेयर कर दूं कि सुन्नत के तरीके से आप भी अपने नाखून झुकाटा करें और सीधे हाथ की जो है शहादत की उंगली से शुरू किया करें, उसके बाद छोटी उंगली तक आए, फिर उसके बाद फिर अगली तरफ भी जो है आपने छोटी उंगली से ही स्टार्ट करते हुए बड़ी उंगली की तरफ आना है और उसके बाद जो है सीधे हाथ का अंगूठा यानी राइट साइड का, फिर उसके बाद बाएँ साइड के अंगूठे के नाखून काटने हैं। मैंने ये इसलिए शेयर करना ज़रूरी समझा क्योंकि मैं भी पहले ऐसे ही बस काट लेती होती थी नाखून, लेकिन मुझे बाद में पता लगा कि जिस तरह तरीके से यानी सुन्नत के तरीके से काटने चाहिए, उसके बाद भी मुझे यानी पिछले दिनों ही पता लगा कि असल तरीका जो है वो ये है। तो मैंने सोचा कि साथ आपसे भी मैं ये तरीका जो है वो शेयर कर दूँ। इसके बाद मैंने बच्चों के लिए नाश्ता बनाया और उनको स्कूल भिजवा के बाकायदा अपने कामों का आगाज़ किया। यहाँ बताती चलूँ कि कल के व्लॉग में चूँकि मैंने लकड़ियाँ भी रखी थी, कपड़े भी धोए थे और फर्श भी धोया था, तो मैं बहुत ज़्यादा थक गई थी, इसलिए जो काम रह गए थे वो मैंने सोचा मैं नेक्स्ट व्लॉग में जो है वो अगली सुबह कर लूँगी और फिर मैं आपसे भी शेयर कर दूँगी। तो उसके साथ मैंने फिर सुबह का बाकी बाकायदा काम करते हुए यानी अपने झाड़ू वगैरह लगाया, उसके बाद जो है अपने घर की जो है वो सारी सेटिंग वगैरह जो थी रह गई थी कल के दिन में वो मैंने मुकम्मल की। कल के व्लॉग में जो कि सारे जो कपड़े में थे वो खुश्क नहीं हो सके थे, मैंने उसके बाद यानी जो जो कपड़े खुश्क हो रहे थे वो मैं तारों से उतार के घर रखती जा रही थी। उसके बाद उनको जो है उठा के मैंने अंदर रख दिया था और जो बाकी बच गए थे वो तारों पे लटके रहे थे। मैंने कहा ये खुश्क हो जाएंगे तो चलो मैं इनको बाद में उतार के रख लूँगी। ये कहावत तो आपने भी सुनी होगी कि सफाई निस्फ़ ईमान है। और यकीन करें कि जब हम घर की सफाई मुकम्मल कर लेते हैं ना, तो और या घर धो लेते हैं, सेटिंग वगैरह कर लेते हैं, तो एक ज़हनी सुकून सा हो जाता है और दिल को इत्मीनान होता है कि चलो कुछ दिन जो है ना वो अच्छे गुजर जाएंगे। वैसे तो डेली बेस पे हम लोग झाड़ू वगैरह भी लगाते हैं, सफाई करते हैं, लेकिन फिर भी जब तक धोते नहीं ना घर को तो तब तक सुकून नहीं होता। वैसे भी मेरी बच्ची जो है वो छोटी सी है, क्रूलिंग करती है, तो अक्सर उसको फर्श पे कोई चीज़ मिल जाए तो वो मुँह में डाल लेती है। चलिए, जो आज वैसे भी मैं ये सोच चुकी थी कि आज के दिन मैंने ना, क्योंकि कब का अगस्त गुजर चुका है, 14 अगस्त, तो झंडियाँ जो है ना उनका भी खात्मा बिल खैर करना है, इसलिए मैंने झंडियों को भी उतार के चूल्हे के करीब फेंक दिया क्योंकि इनसे आग बहुत अच्छी जल जाती है। पिछले सालों में भी मैं अक्सर ये उतारती हूँ, तो मैं कहती हूँ ऐसे ज़ाया जाने की बजाय ना चूल्हे में बंदा चला लेता है, आग भी जल जाती है और ये ज़ाया भी नहीं जाती। मतलब ये कि इधर उधर कहीं लोगों के पाँव के नीचे नहीं आती क्योंकि इसके ऊपर चांद सितारे का निशान बना होता है। झंडियाँ उतारने के बाद फिर मैं कमरे में आई और जितनी भी चीज़ें बिखरी हुई थी उनको मैंने दोबारा सेट किया, क्योंकि कल के दिन मैंने चादरें जो थी वो उतारी थी, वो भी धोई थी, और जो अलमारियों से के उछाड़ उतारे थे वो भी दोबारा से सेट करके सारी चीज़ें जो है वो तरतीब से रख दी। क्योंकि इसके बाद मैंने आज के दिन सोचा हुआ था कि मैं हॉस्पिटल भी जाऊँगी। पिछले दिनों से मुझे थोड़ी सी मसला हो रहा था, मेरी तबीयत थोड़ी सी ख़राब थी, मेरे साइड में काफ़ी दिनों से पेन हो रही थी, तो मैंने सोचा इस बार मैं चेक करवा लूँ कि ये ना हो कि पिछले सालों की तरह कहीं दोबारा से मेरा गुर्दा तो इफ़ेक्ट नहीं हो रहा। इसलिए मैंने जल्दी जल्दी से घर के काम जो है वो मुकम्मल किए और तो इसके बाद सारे काम निपटाने के बाद मैं हॉस्पिटल जाने के लिए तैयार होने लग गई। चलें जी, अब मैं हॉस्पिटल जाने के लिए तैयार थी और साथ ही में ये है कि मैंने अपनी बड़ी बेटी को भी आज छुट्टी करवाई थी आज के दिन, ताकि वो छोटी बेटी को जो है वो ध्यान रख सके। उस वक्त तो मैंने उसको सुला दिया था यानी झूले में तो मैंने कहा चलो जितनी देर सोई रहेगी बड़ी बेटी जो है उसका ध्यान रखेगी, तब तक मैं हॉस्पिटल से भी होके आ जाऊँगी। साथ ही मैंने ये सोचा कि अभी जाना तो है ही, बाज़ार से गुजर के ही जाऊंगी, तो वापसी भी मैंने बाज़ार से गुजर के ही आना है। तो आते वक्त ना वापसी पे जो घर की यानी ज़रूरी अशिया थी लेने वाली, वो भी मैंने सोचा कि वो भी ख़रीद के ले आऊँगी। शुक्र है कि उस दिन बादल छाए हुए थे और ज़्यादा धूप नहीं थी, वरना मेरे लिए जो है ना जाना भी मुश्किल हो जाना था। और यकीन करें कि मुझे बड़ा ही अजीब सा लग रहा था, क्योंकि इससे पहले मैंने कभी भी अपने घर से बाहर जाके वीडियो शूट नहीं की थी और ना ही मैं कभी ज़िंदगी में टच मोबाइल लेके गई हूँ। आप यकीन नहीं करेंगे, मैं तो बहावलपुर भी जाऊँ तो सादा मोबाइल जो है ना वो साथ लेके जाती हूँ, वो भी मैं बस में बैठे हुए कभी भी नहीं निकालती होती क्योंकि मुझे बहुत बुरा सा लग रहा होता है। और ये पहली बार था ऐसा कि मैं टच मोबाइल लेके वीडियो बनाती हुई जो है वो जा रही थी, और वो भी मैं रास्ते में बार बार उसको छुपा रही थी कभी, और वीडियो भी मुझसे तकरीबन सही तरह से शूट नहीं हो रही थी क्योंकि रास्ते में आते जाते कोई ना कोई देख रहा होता है, तो मैं इसलिए भी थोड़ी सी घबरा रही थी। और साथ ये है कि जहाँ जहाँ से मैं गुजर रही थी अक्सर जगहों पे लोगों ने अपने कोठियों के बाहर ना यानी सीसीटीवी कैमरे लगाए हुए थे, और एक नहीं दो दो कैमरे लगे हुए थे, आने वाली साइड से भी और जाने वाली साइड से भी। मैं इसलिए थोड़ी सी वो घबरा भी रही थी और अपने मोबाइल को बार बार चादर के नीचे कर लेती थी।
اور جوں توں کر کے اور موبائل کو چھپاتے چھپاتے آخرکار میں شہر پہنچے۔ آپ یقین نہیں کریں گے، ہمارے یہاں سے جو ہے نا تیز چلنے تب بھی آدھا گھنٹہ لگ جاتا ہے ہاسپٹل جاتے جاتے۔ اور میں نے رکشہ بھی نہیں کروایا تھا کیونکہ میں نے شارٹ کٹ کے ذریعے میں سوچ رہی تھی کہ چلی جاؤں گی، پہلے جاؤں گی اسٹیشن، وہاں سے جا کے پھر مجھے رکشہ پکڑنا پڑے گا، اس لیے میں نے سوچا شارٹ کٹ سے جاتی ہوں اور ویڈیو بھی بناتی جاؤں گی اور نا ساتھ جو ہے اپنا وہاں پہ پہنچ بھی جاؤں گی ہاسپٹل۔ اور ویڈیو بنانے کے چکر میں یقین کریں کہ میں جو ہے نا پھاٹک سے بھی نہیں گئی، میں شارٹ کٹ بالکل پٹریوں کے اوپر سے گزراتی جو ہے چلتی جا رہی تھی۔ اور ساتھ ساتھ مجھے یہ بھی تھا کہ کوئی رستے میں کوئی ناگہانی واقعہ پیش نہ آ جائے، مطلب یہ کہ ہمارے شہر میں چھوٹا سا شہر ہے نا، بعض اوقات ایسے واقعات ہو جاتے ہیں، لوگ موبائل چھین کے بھاگ جاتے ہیں، تو اس لیے میں بار بار کبھی موبائل کو چادر کے نیچے کر لیتی تھی، کبھی باہر نکال لیتی تھی، جہاں پہ رش نہیں ہوتا تھا وہاں پہ موبائل کو باہر نکال لیتی تھی، اور جہاں پہ رش ہوتا تھا وہ چادر کے نیچے چھپا لیتی تھی۔ اور بعض اوقات میری ویڈیو جو ہے نا اچانک سے بند بھی ہو جاتی تھی، موبائل یعنی خود بخود آف ہو جاتا تھا۔ اور یوں جی کرتے کراتے آخرکار میں ہاسپٹل پہنچ ہی گئی۔ اور وہاں پہ جب میں پہنچی تو یعنی کافی رش لگا ہوا تھا، مطلب لائن پوری بنی ہوئی تھی۔ وہاں پہ میں نے سوچا کہ میں چلو ویڈیو تھوڑی بناتی ہوں، لیکن جیسے ہی میں نے دیکھا کہ پرچی بنانے والی جگہ پہ بھی CCTV کیمرہ ہے تو میری ہمت نہیں ہوئی کہ میں موبائل باہر نکال کے لائن کی ویڈیو بناتی، اور چپ چاپ سے اپنی یعنی باری آنے کا انتظار کیا، پرچی بنوائی، اس کے بعد میں چلی گئی ڈاکٹر کے روم میں۔ چونکہ آپریشن ڈے تھا تو اس لیے زیادہ ڈاکٹر تو بیٹھی نہیں تھی، تو ایک ہی فیمیل ڈاکٹر بیٹھی تھی جنہیں میں نے اپنی مرض کے متعلق بتایا، تو انہوں نے مجھے میڈیسن جو ہے وہ لکھ دی۔ اس کے بعد میں میڈیسن لے کے تو شہر کی طرف نکل پڑی، اور راستے میں پھر میں نے چلتی گئی اور ساتھ ساتھ ویڈیو بھی بناتی گئی۔ لیکن آپ یقین نہیں کریں گے، بڑے عجیب سا لگ رہا تھا، میں کبھی موبائل چھپا لیتی تھی، کبھی باہر نکال لیتی تھی، اور ویسے شہر میں تو میں نے زیادہ باہر نکالا ہی نہیں، وہ اس لیے کیونکہ رش ہی تھا، بہت سے لوگ جو ہیں وہ گزرتے گزراتے بھی ہیں، وہ جو ہے یعنی دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو اس لیے بھی میں کہیں کہیں جو ہے موبائل نکالتی بھی تھی تو ترچھا سا ہی رکھتی تھی، کیونکہ اس کو سیدھا کرتی تو پھر لوگوں نے دیکھنا تھا کہ میں ویڈیو بنا رہی ہوں۔ گھر واپسی آتے ہوئے میں جب شہر میں موجود تھی تو میں نے اپنی والدہ کو کال کی کہ میں شہر آئی ہوئی ہوں، تو اگر آپ کا برگر کھانے کا پروگرام ہے تو مجھے بتا دیں، کیونکہ ہم نے کچھ دن پہلے بھی برگر 2 دفعہ گھر میں بنائے تھے تو بہت اچھے لگے تھے، میری والدہ کو بھی بہت پسند آئے تھے، تو اس لیے انہوں نے کہا بھی تھا کہ جب دوبارہ بھی بناؤ گی تو مجھے بھی کھلانا۔ تو میں نے سوچا چلو میں شہر آئی تو ہوں تو پوچھ لیتی ہوں، اگر ان کا پروگرام ہوا تو میں لیتی جاؤں گی، کیونکہ ہم لوگ بناتے ہیں وہ پورا بند لے جاتے ہیں، اس کو پھر گھر میں بناتے ہیں اور ہاف آف کر لیتے ہیں، اور قیمت بھی یعنی خرچہ بھی آدھا ہو جاتا ہے، اور جو ہے وہ ہم لوگ چیز بھی تقسیم کر کے کھا لیتے ہیں۔ تو چنانچہ میں نے برگر بھی خرید لیے، ساتھ جو میرے کریانے کی جو چیزیں میں نے لینی تھی وہ بھی میں نے لے لی، تو کچھ پیسے جو ہے وہ میں نے ایڈوانس میں ان کو جمع کروایا، کیونکہ کچھ سامان جو ہے وہ میں اٹھا کے لا نہیں سکتی، تو میں نے ان کو یہ کہہ دیا تھا کہ بقایا جو ہے پیسے ادا کر کے تو میرا چھوٹا بھائی جو ہے وہ آپ سے سامان لے جائے گا۔ اور جوں توں کر کے یوں میں اپنے گھر پہنچ گئی، اور اطمینان کا جو ہے مجھے سانس لیا میں نے۔ چلیں جی، آج کے اس ولاگ میں اتنا ہی کافی ہے، باقی اس کا بقایا پارٹ جو ہے وہ میں نیکسٹ ولاگ میں شامل کر دوں گی، شیئر کر دوں گی۔ تب تک نیکسٹ ولاگ تک آپ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے، خوشیاں بانٹیے، اور میری ویڈیو کو شیئر لازماً کیا کریں، کیونکہ میں اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہی ہوں کہ میری جو ہے ویڈیو اچھی سے اچھی بنے، بس کچھ مجبوریاں ہیں جس کی وجہ سے ویڈیو اتنی اچھی نہیں بنا پاتی جتنی اچھی ہونی چاہیے، لیکن آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ جب بھی آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں تو گھنٹی کے آئیکن کو ضرور پریس کر دیا کریں، تاکہ میری آنے والی ویڈیوز جو ہیں وہ بر وقت آپ تک پہنچ سکیں، اور میری ویڈیو کو شیئر بھی لازماً کیا کریں، ہو سکتا ہے آپ کے شیئر کرنے سے کسی کا بھلا ہو جائے۔ تو چلیں جی، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، اور میں یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ جو ویڈیوز لانگ ہوں گی میں ان کو 2 پارٹس میں ڈیوائڈ کر کے ایک ہی دن میں جو ہے وہ اپلوڈ کر دیا کروں گی، ویسے میں ایک دن میں ایک ہی ویڈیو اپلوڈ کروں گی، لیکن جو لانگ ہوں گی ان کے 2 پارٹس کر کے وہ ایک ہی دن میں اپلوڈ کروں گی۔ تب تک اللہ